अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौसम वगैरह में खुश आमदीद। मोदी का इस्तीफा, भारतीय इस्टेब्लिशमेंट खुलकर सामने आ गई। अगले 2 महीने के अंदर मोदी सरकार के धड़न तख्ता जो है वो ना सिर्फ कंफर्म नजर आ रहा है, बल्कि मुझे ऐसे लगता है कि इन इंतखाबात जो कि मुमकिन तौर पर मोदी के इस्तीफे के बाद होंगे, इस दौरान भी किसी न किसी तरह की कोई और एक्टिविटी हो सकती है। अहम तरीन भारतीय तजिया निगारों ने नवंबर में मोदी सरकार के खात्मे की पेशगोई भी कर दी है और करार दिया है कि अगले 2 महीने के अंदर अंदर इंडिया का माशी ज़वाल तय नजर आ रहा है, और जिसकी बुनियादी वजह है अमेरिका के साथ मोदी सरकार का झगड़ा। 36 का आंकड़ा जो कि इस वक्त चल रहा है, और इस वजह से न सिर्फ भारतीय बरामदात मुतासर होंगी, बल्कि अगले 2 महीने के अंदर इंडिया में बेरोजगारी की शरह में भी इजाफा होगा और इकोनॉमिक मेल्ट डाउन इतना शदीद होगा कि इंडिया की मोदी सरकार इस मेल्ट डाउन का सामना नहीं कर पाएगी। इसी तरह भारतीय फौज में भी मोदी की चाइना नवाज पॉलिसी पर नापसंदीदगी का इजहार किया जा रहा है, बल्कि पब्लिकली किया जा रहा है, और वाज़ेह अंदाज में ये बात कही जा रही है कि चाइना दोस्त नहीं बल्कि दुश्मन है। चाइना एक चैलेंज है और इस चैलेंज को किसी भी तौर पर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इस सूरत हाल में सवाल है, बड़ा ही अहम सवाल है कि इंडियन फौज की तरफ से मोदी सरकार की चाइना नवाज जो पॉलिसीज उन्होंने शुरू की हैं उसके ऊपर इतना शदीद रद्द अमल क्यों सामने आया। ये सवाल भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि अगले 2 महीने के अंदर मोदी सरकार की रुखसती की जो वजूहात बयान की जा रही हैं, क्या वो वजूहात दुरुस्त साबित होंगी, और सबसे बढ़कर ये कि क्या अमेरिका वाकईतन इंडिया को तुन के रख देगा, जिसका इजहार इस वक्त अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के दस्ते रास्त की तरफ से सामने आया है। बड़ी इंपॉर्टेंट जो धमकी है, बड़ी धमकी वो डोनाल्ड ट्रंप के तिजारती मुशीर की तरफ से सामने आई है। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करते हैं और देखते हैं जनाब ये सूरत हाल अब किस तरफ जा रही है, और पाकिस्तान के पास इस सारी सूरत हाल में अपने आप को एक नई ग्लोबल पोजीशन पर लेके जाने के कौन कौन से मौके मौजूद हैं। अगर आप गौर करें तो इस वक्त इंडिया ने जो अचानक अपनी पॉलिसी के अंदर 360 डिग्री का टर्न लिया, उससे न सिर्फ इंडियन जो पार्लियामेंट्री ग्रुप्स हैं वो एकदम हैरत का शिकार हो गए, धचके का उनको लगा बड़ा खौफनाक कि जनाब अभी 2 महीने पहले चाइना के ऊपर इल्ज़ाम आयद किया जा रहा था कि जनाब चाइना जो है हमारे सामने दुश्मन एक था, हमारे पास एडवर्सरीज 3 थे, यानी हमारे 3 दुश्मनों का हमें सामना था, पाकिस्तान, चाइना और तुर्की। ये किसी और की तरफ से बात सामने नहीं आई थी, बल्कि इंडियन डिप्टी आर्मी चीफ राहुल सिंह की तरफ से ये बात सामने आई थी। लेकिन उसके बाद जैसे ही अमेरिका की तरफ से इंडिया पर 50% टैरिफ आयद किया गया, तो ये जो इंडिया है इसने फौरी तौर पर ग्लोबल साउथ का जो है ना वो पिट से अपा डाल दिया और चाइना की तरफ रखते सफ़र बांधा। पहले वो राजनाथ सिंह गया, उसके बाद ये जयशंकर, और जयशंकर के बाद नरेंद्र मोदी। नतीजा क्या निकला? इसका अमली जो जवाब है वो किसी और की तरफ से नहीं बल्कि भारतीय फौज के चीफ ऑफ डिफेंस अनिल चौहान की तरफ से सामने आया है, जिन्होंने कल गोरखपुर के अंदर एक तकरीब से खिताब किया है, और तकरीब से खिताब करते हुए उनका ये कहना था कि चीन के साथ सरहदी तनाज़ा इंडिया के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है और मुस्तकबिल में भी ये सूरत हाल बरकरार रहेगी। यानी भारतीय हुकूमत के मौक़िफ़ के बिल्कुल मुख्तलिफ मौक़िफ़ भारतीय फ़ौज के चीफ ऑफ डिफेंस की तरफ से इख्तियार किया गया। भारतीय फ़ौज के चीफ ऑफ डिफेंस ने अपने ही वज़ीर आज़म के बिल्कुल मुखालिफ पोजीशन को इख्तियार किया। नरेंद्र मोदी चाइना को अपने लिए एक बिजनेस पार्टनर, एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर के तौर पर देख रहे हैं, जबकि उन्हीं की फौज के सबसे बड़े अफसर उस मुल्क को जिसको इंडिया अपना बिजनेस पार्टनर के तौर पर कंसिडर कर रहा है उसको अपने लिए चैलेंज करार देते हैं, और ये कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान और चाइना 2 ऐसे मुल्क हैं जिनसे इंडिया को ख़तरात दरपेश रहे हैं, दरपेश हैं और मुस्तकबिल में भी दरपेश रहेंगे। उनके साथ उनका ये कहना था कि चाइना के साथ तो हमारे
یہ سرحدی تنازع ہے جو کہ ایک چیلنج ہے، جبکہ پاکستان کے ساتھ پراکسی وار کو انہوں نے ایک دوسرا چیلنج بتایا، اور ان کے بقول پاکستان کی انڈیا کو 1000 زخم دے کر کمزور کرنے کی حکمت عملی ہے، اور پاکستان اس حکمت عملی پر عمل درآمد کر رہا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا، اور ان کا یہ انکشاف بھی بھارتی پرائم منسٹر نریندر مودی کی سٹیٹڈ پوزیشن سے بالکل مختلف ہے، کیونکہ نریندر مودی نے اپنی ایک سے زائد پبلک اپیرنسز کے اندر، بلکہ خود بھارتی پارلیمنٹ میں خطاب کے دوران اس بات کا ذکر کیا تھا کہ آپریشن سندور میں وقفہ آیا ہے، آپریشن سندور رکا ہے، ختم نہیں ہوا، یہ کسی بھی وقت دوبارہ شروع کیا جا سکتا ہے، اور اس نئے آپریشن سندور کی جو ہے اس کی بحالی کے لیے یہ جو وقفہ ہے، اس وقفے کے دوران ہم اپنی جو جنگی تیاریاں ہیں ان کو برقرار رکھیں گے، ان کو آگے بڑھائیں گے اور اپنی فوج کو سٹرینتھن کریں گے۔ اور اسی لیے 15 سالہ منصوبہ بھی انڈین ڈیفنس منسٹری کی طرف سے کل جاری کیا گیا، اور لیکن اس کے بالکل مخالف موقف جو ہے وہ جنرل انل چوہان نے لیا ہے گورکھپور کی اسی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے، اور انل چوہان کا یہ کہنا ہے کہ آپریشن سندور ختم ہو گیا۔ بھارتی وزیر اعظم کا یہ ماننا ہے کہ آپریشن سندور کے اندر وقفہ ہے، یہ ختم نہیں ہوا، دوبارہ ہوگا، جبکہ انل چوہان کا یہ کہنا ہے کہ آپریشن سندور اب ختم ہو چکا ہے، اور اب ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے آگے کیسے بڑھنا ہے۔ اور یہ جو موقف ہے، جس طریقے سے میں نے آپ سے گزارش کی ہے، یہ بالکل مختلف موقف ہے۔ نہ صرف یہ، بلکہ انل چوہان نے اپنی ہی حکومت پر ایک اور بم گرایا، یہ کہتے ہوئے کہ آپریشن سندور کا مقصد پہلگام واقعہ جس کو انڈیا ایک دہشت گردی کا واقعہ کہتا ہے، اس کا بدلہ لینا نہیں تھا۔ یہ انڈین چیف آف ڈیفنس کہہ رہا، میں نہیں کہہ رہا، آپ یوٹیوب پہ جا کر اس کی تقریر سن سکتے ہیں۔ واضح طور پر اس نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ آپریشن سندور کا مقصد دہشت گرد حملے کا بدلہ نہیں لینا تھا۔ تو بھائی جان، اگر آپ نے دہشت گرد حملے کا بدلہ نہیں لینا سی تو پائنا تھے ام لینا ایسو، پھر آپ یہاں پہ کیا کرنے آئے تھے؟ بھئی اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ 7 طیارے گرا دیے، جس میں سے 4 رفال طیارے تھے، S-400 میزائل جو ڈیفنس سسٹم ہے اس کی بیٹریز اور ریڈار کو اڑوا دیا گیا۔ آپ نے آدم پور جیسی ایئر بیسز، جموں ایئر بیس، سری نگر ایئر بیس کا آپ نے کباڑہ کرا دیا۔ کیا کرنے آئے تھے آپ؟ اگر آپ نے بدلہ نہیں لینا تھا تو بھائی جان ہم نے مودی کے گنجے سر پہ خارج کرنی تھی۔ کیا کرنے آئے تھے بھئی؟ کچھ نہ کچھ مقصد تو تھا نا۔ اگر سبق سکھانا پاکستان کو مقصد نہیں تھا تو کیا پیغام دینا تھا؟ پاکستان کی طاقت کو جج کرنا تھا، وہ آپ نے جج کر لیا۔ اب اس کے بعد کوئی تسلی کی بھی اور کو ضرورت ہے تو بتائیں، ہم حاضر ہیں۔ اچھا، پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ آپریشن سندور ایک ملٹی ڈومین آپریشن تھا، جس میں سائبر وارفیئر اور فوج کی یہ جو تینوں ان کے شاخیں ہیں، بری، بحری اور فضائیہ، ان کے درمیان کوارڈینیشن شامل تھا۔ یہ ملٹی ڈومین آپریشن جناب آپ کی طرف سے تو ہوا ہی نہیں، نہ تو آپ کی فضائیہ حرکت میں آئی، نہ آپ کی بحریہ حرکت میں آئی، نہ آپ کی بری فوج حرکت میں آئی۔ صرف ایک دن آپ حرکت میں آئے تھے، اور اس کے بعد آپ کے خود سنگاپور کے اندر شنگریلا ڈائیلاگ میں آپ نے خود اس بات کا انکشاف کیا ہے بلومبرگ کو انٹرویو دیتے ہوئے کہ پاکستان کے ساتھ 6 اور 7 مئی کو طیارے گرے ہیں۔ نمبر نہیں آپ نے بتایا، آپ نے کہا لاسز آر دا پارٹ آف وار، ٹھیک ہے، لیکن آپ نے یہ کہا کہ اس کے بعد ہمارے طیارے 3 دن تک گراؤنڈ رہے تھے۔ تو یہ ملٹی ڈومین آپریشن کہاں سے آیا؟ ملٹی ڈومین آپریشن تو پاکستان نے کیا تھا۔ ملٹی ڈومین آپریشنز کے ساتھ الیکٹرانک وارفیئر اور سائبر وارفیئر کا استعمال تو پاکستان نے کیا تھا۔ اینی ویز، اب یہ جو صورتحال ہے جس کا میں نے بھی آپ کے ساتھ ذکر کیا، یہ براہ راست جو انڈین پرائم منسٹر ہیں نریندر مودی، ان کی پوزیشن سے بالکل مختلف پوزیشن ہے جو کہ انڈین چیف آف ڈیفنس کی طرف سے لی گئی، اور یہ اس بات کا واضح طور پر اظہار ہے کہ انڈین اسٹیٹ افیئرس کے اندر سب کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ اس کا اشارہ دیا ہے یہ جو انڈین چینل ہے کل تک، اس میں ایک بھارتی تجزیہ نگار پون کھیڑا نے اس ٹاک شو کے اندر، جس کا آپ اس وقت اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، اس میں واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا کہ انڈین
پارلیمنٹری لائن اپ کے اندر سب کچھ ٹھیک نہیں ہے، اور اگلے 2 مہینے کے اندر نریندر مودی کا استعفیٰ سامنے آ سکتا ہے۔ استعفیٰ سامنے آنے کی جو وجوہات ہیں ان میں اکنامک میلٹ ڈاؤن سب سے بڑی وجہ ہے، اور بڑھتا ہوا پریشر ہے مودی کے اوپر، ایک جانب پاکستان سے جنگ ہارنے، دوسری جانب امریکہ کے ساتھ پھڈا لگانے، اور تیسری جانب چائنا جس کو کہا گیا تھا کہ یہ ہمارا دشمن ہے اس کی طرف ٹلٹ کرنا۔ یہ انڈین سٹیٹ کرافٹ کے اندر اتنی بڑی دراڑ ہے جو کہ نریندر مودی کے لیے اس کو پر کرنا قطعی طور پر ناممکن ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے ایک اور انڈین صحافی ہیں برکھا دت، یہ نواز شریف صاحب کی بڑی فیوریٹ جرنلسٹ ہیں، یہ بھی ریسنٹلی پاکستان بھی آئی تھیں، اور نواز شریف صاحب عموماً جو ہے وہ جرنلسٹوں سے ملاقات نہیں کرتے۔ برکھا دت سے انہوں نے خصوصی طور پر رائیونڈ میں اپنے جاتی عمرہ میں ان سے ملاقات بھی کی تھی، اور اس سے جاتے ہوئے اسلام آباد موٹر وے کے اوپر روٹی بھی کھائی تھی، اور وہاں پر اس نے اپنا ایک 4 منٹ کا ویڈیو بھی اپلوڈ کی تھی۔ خیر، برکھا دت نے برطانوی ٹی وی شو میں شرکت کی تھی، اور وہاں پر امریکہ کے سابق اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ مارک کمٹ بھی موجود تھے۔ اس ٹاک شو میں شرکت کے بعد برکھا دت نے ایک آرٹیکل لکھا ہے ہندوستان ٹائمز میں، اور ہندوستان ٹائمز میں شائع اپنے مضمون میں برکھا دت کہتی ہے، اگرچہ مجھے امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی تجارتی جنگ کے حوالے سے امریکی رویے اور بھارتی جذبات کے درمیان خلیج کا کچھ اندازہ تھا، لیکن برطانوی ٹی وی میزبان پیئرس مارگن کی میزبانی میں ایک حالیہ شو میں یہ بڑھتی ہوئی خلیج میرے سامنے اور واضح ہو گئی۔ مارگن کے مہمانوں میں امریکی فوج کے ریٹائرڈ بریگیڈیئر جنرل مارک کیمٹ بھی شامل تھے، جو سابق صدر جارج ڈبلیو بش کی انتظامیہ میں اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے اور ان کی 30 سالہ فوجی خدمات کی حامل ہیں۔ برکھا دت کے مطابق مارک کیمٹ نے مجھے اس وقت حیران کر دیا جب انہوں نے بھارت کی ٹرمپ کی دھمکی کے سامنے نہ جھکنے والی پوزیشن کو تکبر قرار دیا، اور پھر کہا امریکہ اور پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے درمیان حالیہ قربت پر بھارت کو سوچنے پر مجبور ہو جانا چاہیے۔ برکھا دت کے مطابق شو کا پس منظر چین کی فوجی طاقت کے خلاف مظاہرہ تھا، جہاں ولادیمیر پوٹن اور شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان چائنیز پریزیڈنٹ شی جن پنگ کے ساتھ کھڑے تھے۔ سوال تھا کہ کیا چین عالمی منظر میں نیا سربراہ بن گیا ہے؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ ایس سی او اجلاس سے ایک دن قبل مودی، پیوٹن اور شی جن پنگ کی تصاویر سب کے ذہنوں میں تازہ تھیں، اور سابق امریکی عہدیدار مارک کیمٹ اور دیگر افراد جاننا چاہتے تھے کہ بھارت آمروں کے حلقے میں کیا کر رہا ہے۔ اب اگر آپ اس بات کو دیکھیں تو یہ بات بڑی ہی وضاحت سے اشارہ دے رہی ہے کہ انڈیا کی جو انٹیلیجنسیا ہے اس کے اندر بھی جو حقیقی صورتحال ہے انڈیا اور امریکن ریلیشن شپ کی، اس کے بارے میں پکچر قطعی طور پر واضح نہیں ہے۔ اسی لیے تو انڈین میڈیا کو گودی میڈیا کہتے ہیں کہ وہ ہر وقت نریندر مودی کی گود میں بیٹھا رہتا ہے۔ نریندر مودی کی جو بھی ان کی انفارمیشن ٹیم ہے، سوشل میڈیا ٹیم ہے یا الیکٹرانک میڈیا ٹیم ہے، وہ جو کچھ فیڈ کرتے ہیں وہی کچھ انڈین چینلز پر چلتا ہے۔ اور جب برکھا دت جیسے لوگ جو کہ یہ جو 6، 7 مئی اور 9، 10 مئی کو انڈین بونگیوں جو کہ مختلف چینلز کے اوپر ماری جا رہی تھی، برکھا دت بھی انہی میں سے شامل تھی، جو یہ کہہ رہی تھی کہ پنجاب کے اندر، پنجاب سے انڈین فوج لاہور کے اندر داخل ہو گئی ہے، یہ بھی انہی احمقوں میں شامل تھی۔ لیکن اب اس کی طرف سے اس بات کا اظہار کہ جناب اب پتہ چلا ہے کہ انڈیا اور امریکہ کے درمیان صورتحال کیا ہے، یہ خلیج کتنی گہری ہو چکی ہے کہ جس کو محض ایک ٹویٹ جو کہ نریندر مودی نے ایک بڑے طویل عرصے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کے چند ریمارکس پر دیا ہے، وہ ایک ٹویٹ بھی اس خلیج کو نہیں ختم کر سکتا۔ اس کی ایک اور مثال دیتا ہوں میں آپ کو۔ بلومبرگ بڑا ایک انٹرنیشنل فیمڈ ادارہ ہے۔ بلومبرگ کے اندر امریکی وزیر کامرس ہاورڈ ڈلٹ نک، انہوں نے دعویٰ کیا ہے، بلومبرگ کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے مودی کی ٹرمپ کے ساتھ کھوکھلی دوستی کے جو دعوے ہیں ان کو بے نقاب کیا، اور واضح طور پر ان کا یہ ہاورڈ ڈلٹ نک کا یہ کہنا تھا کہ
मोदी हुकूमत ज़्यादा देर तक दबाव बर्दाश्त नहीं कर पाएगी और जल्द अमेरिका के साथ मामलात तय करने पर मजबूर हो जाएगी। अगले 1 या 2 माह में भारत न सिर्फ मुज़ाकरात की मेज़ पर वापस आएगा बल्कि खुद डोनाल्ड ट्रंप के साथ समझौता करने, डोनाल्ड ट्रंप के कदमों में बैठने, उसके पैरों को हाथ लगाकर माफ़ी भी मांगेगा। ये अमरीकी वज़ीर तिजारत कह रहा है, कोई और नहीं कह रहा, कोई आम आदमी नहीं है, ये डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा करीबी आदमी है। बदकिस्मती कहें या आप इसको जो भी नाम दें, इस वक्त जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है वो डोनाल्ड ट्रंप की सोच के इर्द गिर्द घूमती है, उनमें अपना कोई इशू नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पेंटागन का नाम चेंज करके डिपार्टमेंट ऑफ वॉर रख दिया जाएगा, तो वहाँ पर जो पैट हेक्स्ट हैं, जो उनके सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस थे यानी वज़ीर दिफा थे, उन्होंने अपना जो प्लेट है उसको चेंज कर दिया, उन्होंने सेक्रेटरी ऑफ वॉर लिख दिया, वज़ीर जंग। उन्होंने कहा जनाब पीट हेक्स्ट वज़ीर जंग। अब इस तरह मतलब ये जो नाम है इसकी तब्दीली के लिए कांग्रेस की मंजूरी ज़रूरी है। अभी इस मामले ने कांग्रेस में जाना है, महज एग्जेक्टिव ऑर्डर से ये जो है ना दिफा का नाम जंग में तब्दील नहीं हो जाता। लेकिन चूंकि डोनाल्ड ट्रंप ने कह दिया है लिहाजा पेंटागन का नाम हटा दिया गया, डिफेंस के नाम से वॉर का नाम लगा दिया गया और पीट हेक्स्ट ने कहा कि जनाब ये जो है अब मैं वज़ीर जंग हूँ और हम जंग हारने के लिए नहीं लड़ेंगे, हम हर वो जंग लड़ेंगे जो हम जीतेंगे, या जिस भी जंग में शामिल होंगे हम वो जंग जीत के रहेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि ये वो तमाम लोग हैं जो डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज को ही टो करते हैं, डोनाल्ड ट्रंप के माइंडसेट का इजहार करते हैं। अब अगर वो इस बात का इजहार कर रहा है अमेरिकी वज़ीर तिजारत कि इंडिया को डोनाल्ड ट्रंप से माफ़ी मांगनी पड़ेगी घुटनों के बल बैठकर अगले 2 महीने के अंदर, तो इसका मतलब यह है कि अगले 2 महीने के अंदर अमेरिका जो है वो मोदी सरकार की आर्म ट्विस्टिंग करेगा, उसके बाजू मरोड़ेगा, उसको चपेड़ें कराएगा, उसके कान मोड़ेगा, हर वो हरकत करेगा जिसकी बुनियाद के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप के घुटनों के ऊपर ये जो है ना मोदी सरकार आके बैठेंगे और कहेंगे जनाब ट्रंप साहब मनु माफ़ कर दो, बड़ी गलती होगी मेरे खुलों, मैं अब खबरदार अब मैं आइंदा जो है वो रशिया से तेल लूँ या शी जिनपिंग के जो है वो बीजिंग जाकर वहाँ पर तस्वीर उतरवाऊँ, मेरी तौबा। और उसके बाद माफ़ी मिलने का इम्कान होगा, क्योंकि जब तक डोनाल्ड ट्रंप की ईगो सेटिस्फाई नहीं होगी उस वक्त तक मोदी को माफ़ी नहीं मिलेगी। और अब वो जो लेवल है वो आगे बढ़ गया है, अब पब्लिक अपॉलोजी या सबके सामने माफ़ी मांगने तक बात आ गई है। और ये इस बात का वाज़ेह तौर पर इजहार है कि अमेरिका वाक़तन इंडियन इकॉनमी को तुन के रख देगा, क्योंकि इसी इंटरव्यू में हार्वर्ड लिटनिक का ये कहना था कि अगर भारत ने अमेरिका के साथ ताउन ना किया तो उसकी बरामदात पर मज़ीद टैरिफ आयद किया जाएगा। बड़ा वाज़ेह ऐलान है और इसको आप हल्के में नहीं ले सकते। अब ये मैंने एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव आपके सामने रख दिया। एक जानिब इंडिया के अंदर मोदी से इस्तीफे की बात चल रही है और कहा जा रहा है कि मोदी ने जो इंडियन प्राइड है उसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म करके रख दिया और दुश्मन की तरफ चले गए, यानी चाइना चले गए, अमेरिका को हाथ से छोड़ दिया, जिसने अमेरिका ने इंडिया को अपने माशी तौर पर मजबूत करने के लिए बड़ा भरपूर किरदार अदा किया। उसके साथ रुजू रखने की बजाय चाइना की तरफ जाना ये एक पहली गलती करार दिया गया। दूसरी गलती सामने आ रही है चाइना के हवाले से, और ये ट्रेड टैरिफ और इस तरह की ये सारी जो सूरत हाल है ये इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि इंडियन स्टेट क्राफ्ट के अंदर जो दरारें हैं वो बहुत ज़्यादा नुमायां हो चुकी हैं। और जिस तरीके से पवन खेड़ा, बरखा दत्त और दीगर ने इजहार किया है, ये इस बात की तरफ इशारा है कि मोदी का इस्तीफ़ा अब कुछ ज़्यादा दूर की बात नहीं। और पवन खेड़ा ने इसी इंटरव्यू में इस बात का भी इशारा दिया था कि अगर मोदी को इलेक्शंस की तरफ जाना पड़ेगा तो वो इलेक्शन में जाने से पहले पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक और शरारत ज़रूर करेगा ताकि पब्लिक सिंपथीज़ को हासिल किया जाए। तो ये इस वक्त की सूरत हाल है और मुझे नहीं लगता कि अमेरिका से जल्द माफ़ी जो है वो मिलेगी इंडिया को, जब तक अब माफ़ी नहीं मांगी जाएगी, माजरत नहीं की जाएगी, उस वक्त तक ये सूरत हाल जो है ना वो जूं की तूं रहेगी। लिहाजा मोदी तो क्यों, अपनी राय ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।